السلام علیکم۔ اب نام والی ویڈیو ایک بچے کی فرمائش پر یہ نام لکھا جا رہا ہے۔ یہ دیکھیے اس کا نام ہے فائم چودھری، اور اب جو ڈبل مارکر سے یہ مارکر بڑے کٹ والا مارکر، یہ دیکھیے ایسے دیکھیے یہ میم اسے کرنا ایسے، یہ بن گیا فائم۔ یہ عربی خط، یہ دیکھیے ہم دیکھیے جو ڈبل ایسا جو لفظ جو میں نے حرف پچھلے سواد ایسے کرنا، ایسے نیچے کی طرف یہ اوپر لے جانا ایسے۔ یہ حرف ہے میم، ایسے کر دیں، ایسے بھی یہ بھی حمزہ، یہ بھی حمزہ ہی پڑھا جائے گا۔ یہ چھوٹی یہ دیکھیں، یہ اس طریقے سے یہ لکھنا۔ اگر سنگل مارکر سے جو ڈبل لکھنا ہے وہ اس طرح لکھا جائے ایسے، یہ دیکھیں ایسے، پھر ایسے، یہ ایسے جہاں سے لے کر یہ ایسے، پھر یہ ایسے، یہ میم، ایسے، پھر یہ دیکھیں
जे हमजा, जे देखिए जे चे, जे वाव, जो डबल करने का तरीका सिंगल मार के ऐसे डबल लिखना। जे देखिए जे नुक्ता ऐसे, जे रे और जे वाला भी है, जे रे, जो छोटी जे देखिए ऐसे, जैसे ये बन जाएगा नाम शाम चौधरी। अब मैं इजाजत चाहता हूँ, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल के बटन को दबा दो ताकि आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके, और लाइक और कमेंट भी कर दो। मेरी वालदैन और असातिज़ा कराम से गुजारिश है कि बच्चों को जो टीचर हजरात या वालदैन वो मेरी वीडियो को देखें कि मैं किस तरीके से जो हर हरफ अल्फाज सिखा रहा हूँ। उसी तरह वालदैन और पेरेंट्स असातिज़ा कराम जी देखें और इसी तरह बच्चों को सिखाएं। इंशाअल्लाह ताला बच्चों की लिखाई बेहतर से बेहतर हो जाएगी। और बच्चों को ये कहें कि ये अल्फाज बार बार लिखें और किस तरीके से जो मैंने सिखाया इसी तरीके से लिखना। आपके तावन का बहुत